इवन कि आप परेशान होंगे कि देसी मुर्गियाँ अचानक से अंडों वाली मुर्गियाँ हमने दूसरी सेटअप पे चेंज कर ली, क्योंकि हमारी दूसरी जो चूज़ों वाली मुर्गियाँ हैं उनके साथ हमने इनको रख दिया है। तो क्या है, क्या परेशानी है, क्या वजह है, तो इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, तभी हैसियत ठीक होगी। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें और अपने घर वालों के साथ रहें। आज हम बात करेंगे कि मुर्गी अचानक अंडे देना बंद क्यों कर देती हैं और इसका आसान और कुदरती हल क्या है। आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में एक ख़ास राज बताऊंगा जो अंडे दोबारा शुरू कर देता है। मुर्गियों के अंडे बंद होने की कई वजूहात होते हैं, लेकिन इनमें से जो आम पाए जाते हैं वो अंडे नहीं देते। और वो कौन सी वजूहात हैं तो वो अभी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले ग़िज़ाई की कमी। अगर मुर्गियों को कैल्शियम, प्रोटीन या विटामिन डी की कमी हो तो अंडे रुक जाते हैं। मुर्गियों की अगर कैल्शियम या विटामिन डी की कमी हो तो मुर्गियाँ अंडे देना बंद कर देती हैं और आपको अंडे नहीं देती और आपको प्रॉफिट नहीं होता। तो नंबर 2 पे मौसम की तब्दीली। सर्दी या गर्मी अचानक बढ़े तो अंडे रुक जाते हैं। मौसम की कमी भी अक्सर होती हैं। अगर आपकी मुर्गियाँ सर्दी आ जाएं या गर्मी आ जाएं तो मौसम की तब्दीली की वजह से भी अंडे रोक देते हैं और आपकी मुर्गियां अंडे नहीं देते। तब्दील होने की वजह से भी मुर्गियां अंडे देना बंद कर देती हैं। तो उनके लिए क्या होना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो मुर्गियों को हम जैसे ही गर्मी या सर्दी से बचाते हैं तो उनके लिए हमें एक अच्छा सा गोडल केज बनाना ज़रूरी होता है। तो इवन के सबके पास गोडल केज होगा, जो ही मुर्गियां पाल रहे होते हैं वो उनके लिए केज बनाना ज़रूरी समझते हैं। तो इसलिए उनका सिस्टम, उनको पर्दों का सिस्टम और उनको ढांपने का सिस्टम ज़रूरी होता है। तो रोशनी की कमी। दिन के हम घंटे रोशनी मिलने की वजह से भी मुर्गी सिस्टम आता है और मुर्गी स्ट्रेस, दबाव, एंजाइटी और दूसरे डिप्रेशन में पड़ सकते हैं और मुर्गियां अंडे देना बंद कर देती हैं। तनाव या डर, शोर, शिकारी या पिंजरा बार बार बदलने से मुर्गी दबाव में आ जाती है। अगर मुर्गियों का आप केज बदल रहे हैं बार बार और मुर्गियों को एक ही जगह पे नहीं रख रहे हैं तो मुर्गियों की कर सकते हैं और अंडे देना बंद कर देंगे और उनकी कलगी और उनकी जो सलाहियत है तो उन पे भी फ़र्क पड़ सकता है और मुर्गियां अंडे देना बंद कर देती हैं। उम्र। बूढ़ी मुर्गी अमूमन कम अंडे देती हैं या बंद कर देती हैं। बूढ़ी मुर्गियां जो होती हैं वो कम अंडे देती हैं। अगर आपकी मुर्गी 1 साल से ऊपर हो जाती हैं और बूढ़ी हो जाती हैं तो वो अंडे देना बंद कर देगी। तो उनके लिए क्या है, तो उनको आप थोड़े देसी मुर्गियां डालें और जवान मुर्गियां रखें तो आपको अंडे देंगी। अगर आपके पास 2 साल से या 2 साल से ऊपर मुर्गियां हैं तो वो भी इंशाल्लाह आपको अंडे देगी। तो आपको बताने जा रहा हूँ। आप बात करते हैं आसान और आज़मूदा हल की। मुर्गियों को रोज़ाना कैल्शियम वाला चारा दें, जिससे निकले हुए अंडों के छिलके, अगर जो फीड आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनमें के इनके अंडों के छिलके भी इस्तेमाल करें। इससे मुर्गियों की कैल्शियम पूरी हो जाती हैं और मुर्गियां अंडे दोबारा शुरू कर देती हैं। मुर्गी को लेयर फीड में अंडों के छिलके शामिल करें और मुर्गियां अंडे देने की सलाहियत इंशाल्लाह से फिर आ जाएगी और आपकी मुर्गियां दोबारा से अंडे देना शुरू कर देगी। मुर्गियों को दिन में कम से कम 12 से 14 घंटे रोशनी फराहम करें, क्योंकि अक्सर मुर्गियां जो होती हैं वो रोशनी की वजह से अंडे कम कर देती हैं। क्योंकि कुछ मुर्गियां अंडे दिन को नहीं देती तो रात को दे देती हैं, तो इस वजह से उनको रोशनी मुकम्मल नहीं मिल रही होती और दिन को कम सर्दियों में कब धूप होती हैं तो इस वजह से मुर्गी अंडे की सलाहियत रोक सकती हैं और उन पे असर पड़ सकता है। अगर आपके पास रोशनी दिन को नहीं है तो लाइट का इंतज़ाम भी कर सकते हैं। केज, इनका पिंजरा और सुकून इन्हें रहने दें। इन्हें इधर उधर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपनी मुर्गियों को बाहर छोड़ जाते हैं तो कुत्ते, बिल्ली की वजह से भी इन पे असर पड़ सकता है और वो स्ट्रेस में मुतवाज़न का शिकार हो सकते हैं। शोर और डर से इनको दूर रखें। हफ्ते में एक बार हल्का सा विटामिन सप्लीमेंट पानी में मिलाएं। हफ्ते में इनको आप कोई ऐसी चीज़ की ज़रूरत नहीं कि आप इनके ऊपर अखराजात करें। तो इनके लिए आप तरीके से इनकी इलाज कर सकते हैं और
سپلیمنٹ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ ان کو میڈیسن کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ تو ابھی سردی شروع ہو رہی ہے، شروع ہو چکی ہے سردی، تو ان کا پانی کا بھی خاص خیال رکھا جائے۔ ان کو پانی ٹائم پہ اور گرم پانی میسر کریں، اور اگر ٹھنڈا پانی دیں گے تو ان کی امیون سسٹم میں فرق آ سکتا ہے، اور ان کی وجہ سے بھی اکثر مرغیاں انڈے دینا بند کر دیتی ہیں اور وہ بیمار ہو جاتی ہیں۔ تو اب ظاہری بات ہے، اگر مرغیاں بیمار ہو جائے تو انڈے نہیں دے گی، تو اس لیے ان کا پانی، ان کے خوراک خاص خیال رکھا جائے۔ تازہ پانی اور خشک جگہ میسر کریں ان کے لیے۔ پانی ان کے لیے ضروری ہے اور ان کے لیے خشک جگہ بھی ضروری ہے، جیسے کہ یہی ہے، آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا، یہ ابھی فی الحال خشک ہے، ابھی ان سے باہر آئی ہے، تو ان کی صفائی بھی کرنی ضروری ہوتی ہے۔ اگر آپ ان کی صفائی نہیں کریں گے تو ادھر یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ گندگی وغیرہ مل جاتی ہیں اور ان سے مرغیاں وغیرہ بھی پیدا ہو جاتے ہیں اور مرغیاں انڈے دینا بند کر دیتی ہیں اور مرغیوں کے انڈوں پہ اثر پڑ سکتا ہے۔ وعدہ کیا تھا خاص راز، اگر مرغی کے انڈے رک جائیں تو ہلکا سا ابلے ہوئے چنے، مکئی اور مولی کے پتے روزانہ دیں۔ مرغیوں کو روزانہ ان کے اگر انڈے رک جائیں تو یہ قدرتی نسخہ ہے، ہوئے چنے، مکئی اور مولی کے پتے روزانہ دیں۔ کچھ دن آپ دیں گے، 6 سے 7 دن، تو آپ کی مرغیاں دوبارہ سے انڈے آنے پر شروع ہو جائیں گے اور آپ کی مرغیاں انڈے دینا شروع کر دیں گے۔ تو آپ کے ساتھ میں اپنی مرغیوں کے انڈے بھی شیئر کروں گا۔ فی الحال تو صبح کا وقت ہے اور ابھی تک مرغیوں کے انڈے نہیں آئے، تو ان کو اب دانہ خوراک پڑے گا تو ہماری مرغیاں دوبارہ سے انڈے دینا شروع کر دیں گے، کیونکہ ہم نے اپنی مرغیوں کو اپنے کوئی سیٹ اپ سے ہم نے مرغیوں کو الگ کر دیا، اور اس کیج میں اب ہم مرغیوں کو رکھیں گے تاکہ یہ سٹریس دباؤ پر نہ ہو اور خوراک پانی ان کو ٹائم پہ ملے اور یہ پھر سے انڈے آنوں پر شروع ہو جائیں۔ تو انشاءاللہ آپ یہ کریں گے تو 7 دن کے اندر آپ کو مرغیوں پر اپلائی کریں، اپنی مرغیوں کو پر یہ نسخے آزمائیں، تو انشاءاللہ آپ کی مرغیاں 100% ہی گارنٹی کے ساتھ انڈے دینا شروع کر دے گی اور آپ کی مرغیاں دوبارہ سے انڈے آنوں پہ شروع ہو جائے گی اور آپ کو انشاءاللہ سے ارن انکم ملتے رہے گی، اور موسم کے ساتھ آپ اپنے مرغیوں کو انجوائے کریں گے اور انڈے ان سے اٹھائیں گے۔ موسم سردی کا ہے، گرمی گزر گئی ہے اور مرغیوں کے انڈے کھانے کا کافی شوق ہوتا ہے، کافی ہی آرگینک انڈے کے لیے ہم ترس رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں آرگینک انڈے ملیں۔ ویسے تو باہر سے بھی انڈے فراہم ہو سکتے ہیں، مل سکتے ہیں، اور ذائقہ کافی ہی اچھا ہوتا ہے، تو اس لیے اپنے مارکیٹ کے انڈے سے بہتر ہے کہ اپنے مرغیوں کے انڈے اٹھائے جائیں، اپنی مرغیوں کو پالا جائیں اور اپنے مرغیاں سے انڈے حاصل کیے جائیں، تاکہ ہمیں اپنی مرغیوں سے ان کا گوشت کا بھی فائدہ ہو اور ان کا انڈے کا بھی فائدہ ہو، اور اگر مرغی کو ڈھک ہو جائیں تو ہم ان کو انڈے پر بیٹھائیں تو ان انڈوں سے ہمیں بچے نکل آئیں گے اور ہمارے جو بچے ہوں گے پھر سے بڑے ہوں گے اور ہم ان کو انڈوں کے پرپس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، گوشت کے پرپس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں اور اپنی مرغیوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے ہماری بچوں والی مرغیاں جو ہیں وہ بھی اس کیج میں فی الحال بند ہوگی، کیونکہ ہم نے اپنی مرغیوں کو اب اس سیٹ اپ پہ لے کے آئے ہیں۔ مرغی ہم جیسے ہی باہر کھولیں گے تو کچھ دیر کے بعد ہم اپنے اس مرغی کو باہر کھولیں گے۔ فی الحال ان کو باہر کھولنے دیتے ہیں، کیونکہ یہ مرغیاں جو ہیں یہ باہر گھومیں گی، پھرے گی اور پھر سے انڈے دینے شروع کر دے گی، کیونکہ ابھی دھوپ ہی کافی ماشاءاللہ سے اچھی نکلی ہوئی ہیں اور موسم ہی کافی اچھا اور خوشگوار ہے، اور مرغیوں کو دھوپ لگنے کے لیے ان کی کیلشیم کی۔ دوستو یہ تھی آج کا ہماری ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک کر دیں اور ہمارے چینل زیڈ ایم پیٹ ہاؤس کو ضرور سبسکرائب کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کی مرغیاں کب سے انڈے دینا بند کر دیے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہوتی ہے ملاقات کل کے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔